अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, वज़ीर आज़म इमरान खान और पीटीआई की हुकूमत तहरीक अदम एतमाद से इतनी खौफजदा हो गए हैं कि कौमी असम्बली का इजलास बुलाने से भी डर रहे हैं। 3 दफ़ा कौमी असम्बली का इजलास पोस्टपोन किया गया है, मुलतवी किया गया है। कब कब इजलास बुलाया गया और बुलाया जाना था, लेकिन मुलतवी कर दिया गया, पोस्टपोन किया गया। अब कब बुलाया जाएगा इजलास, इस हवाले से बताऊंगा। और वज़ीर आज़म ने मुसलसल इजलास पे इजलास करे जा रहे हैं, पार्टी रहनुमाओं के, तर्जुमानों के, सीईसी के और पार्लिमानी उमूर की वजारत के, वज़रा के, उसमें मुशावरत कर रही हैं। कोरम पूरा करने के लिए परेशान हुकूमत अब वज़ीर आज़म की नौकरी बचाने के लिए, वज़ीर आज़म की कुर्सी बचाने के लिए परेशान है। इत्तेहादियों ने तो आंखें दिखा दी हैं, इत्तेहादियों ने मुंह मोड़ने की तैयारी कर दी है, मुशावरतें भी इत्तेहादियों ने शुरू कर दी हैं। लेकिन हुकूमत क्या करने जा रही है, हुकूमत कितनी परेशान है, कितनी घबराहट का शिकार है, इसके हवाले से बताऊंगा। वज़ीर आज़म इमरान खान, आपको याद होगा कि मुसलसल अवाम को, कौम को ये बात कहते रहे हैं कि भाई महंगाई बढ़ रही है, महंगाई बढ़ेगी और कुछ मुश्किलात होंगी, लेकिन फेस करना पड़ेगा और आपको, आपने घबराना नहीं है। ये एक तंज बन गया था वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कि आपने घबराना नहीं है। वज़ीर आज़म अगर तकरीर कर रही हैं, अगर सवाल जवाब के प्रोग्राम में आ रही हैं सरकारी टीवी पर, तो पब्लिक, अवाम, ख़वातीन ये पूछ रही हैं कि खान साहब, आपने कहा था कि कुछ अरसा घबराना नहीं है, महंगाई बढ़ेगी, मुश्किलात होंगी, लेकिन अब तो मुश्किलात बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, कोई वादा पूरा नहीं हो रहा, महंगाई कंट्रोल होने का नाम नहीं ले रही। तो अब या तो आप महंगाई पे कंट्रोल करें, चीज़ें सस्ती करें, हमारा किचन नहीं चल रहा, परेशान है, या फिर हमें इजाज़त दें कि हम थोड़ा सा घबराएं। ये इस तरह का खान साहब से तंज किया जा रहा है, खान साहब के ऊपर लोगों की जानिब से, लाइव प्रोग्रामों में, लाइव वक्फे, जो जो सवाल जवाब के प्रोग्राम में भी। तो खान साहब ने घबराना नहीं है वाला अवाम को नुस्खा दिया था, लेकिन अब खान साहब खुद घबरा रहे हैं। मुकाफात अमल होता है, जो लोगों के साथ करते हैं आप लोग, फिर आपके साथ भी वही होता है। ये तो दुनिया का दस्तूर है, कुदरत का दस्तूर है बल्कि। तो खान साहब जो हैं, एक तो मुनस इलाही ने अभी रिसेंटली, चौधरी परवेज़ इलाही के फर्जंद ने, वफाकी वज़ीर है मुनस इलाही साहब, मुनस इलाही ने वज़ीर आज़म को कहा था कि आपने बिल्कुल घबराना नहीं है, और ये जो कुछ हो रहा है, जो मेल मुलाकातें सियासी हो रही है, ये बिल्कुल इसके पीछे कोई कहानी नहीं है, और सिर्फ ये महज मुलाकातें हैं। सियासी लोग हैं, वो भी सियासी लोग हैं, हम भी सियासी लोग हैं, सियासतदानों की आपस में मुलाकातें होती रही, बाकी इसके पीछे कोई कहानी नहीं है। यानी आपको घबराने की, उनको उनको कहा बिल्कुल ये कि घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो खान साहब ने कहा कि भाई मैं तो नहीं घबरा रहा, मैंने तो अपने बंदों की, अपने लोगों की तरबियत ही ऐसी की हुई है कि वो बिल्कुल भी मुश्किल से मुश्किल हालात भी हों, कैसे जैसे भी हालात हों, वो घबराते नहीं हैं। लेकिन खान साहब खुद घबराए हुए हैं। उस घबराहट का एक सबूत तो ये है कि खान साहब मुसलसल इजलास पे इजलास कर रहे हैं, पार्टी के रहनुमाओं के, 3-3, 4-4, 2-2 डेली इजलास कर रहे हैं। सीईसी का भी इजलास बुला रहे हैं, तो फिर तर्जुमानों का भी इजलास उसी दिन बुला रहे हैं। अभी रिसेंटली इस तरह किया है, गुज़श्ता रोज़ भी डेली सिर्फ इजलास हो रहे हैं। पीटीआई की हुकूमत में 3.5 सालों से वैसे हमने जो देखा है, इनके इजलास पे इजलास होते रहे हैं, काम कोई नहीं हो रहा होता, काम नहीं होता, सिर्फ इजलास कर रहे होते हैं, मुशावरत कर रहे होते हैं, प्लान बना रहे होते हैं, हिकमत अमली बना रहे होते हैं, उस पर अमल दरामद सिफर होता है। हाँ, तर्जुमानों का जो लोध है, मैं लोध इस्तेमाल करता हूँ, तर्जुमानों की जो लोध है, जिसको उर्दू में क्या कहते हैं, फौज जफर मौज, तर्जुमानों की दर्जनों की तादाद में तर्जुमान मुकर्रर किए हुए हैं। वो सिर्फ प्रोपेगंडा करने के लिए है, अपोजिशन के खिलाफ प्रोपेगंडा करना है, और खान साहब की नाअहलियों को
کنورٹ کرنا ہے اہلیت میں، اچھائیوں میں، خامیاں جو ہیں حکومت کی، نااہلیاں جو ہیں ان کو شو یہ کرنا ہے کہ یہ ہماری قابلیت ہے۔ نوکریاں نہیں دے سکتے لیکن کہیں گے کہ بھئی 1 کروڑ نوکریاں ہو گئی ہیں، یہ فواد چودھری صاحب نے کہا تھا 1 کروڑ نوکریاں ہو گئی ہیں، اب کام 1 کروڑ سے آگے نکل گیا ہے، ہم نے 1 کروڑ کا تو وعدہ پورا کر دیا، اب ان سے بڑا جھوٹا کوئی ہو سکتا ہے؟ کس کو نوکری دی ہے انہوں نے؟ لاکھوں بے روزگار کیے ہیں الٹا۔ تو اب نوکریاں کہاں سے ملی لوگوں کو بھئی؟ اور یہ پتہ نہیں پرفارمنس بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا، یہ کیا، یہ کیا، یہ کیا۔ بھائی آپ نے اتنے تیر مارے ہیں تو معیشت بہتر کیوں نہیں ہو رہی؟ زبون حالی کی طرف کیوں جا رہی ہے؟ معیشت ڈوب کیوں رہی ہے؟ ملک کا بیڑا گرک کیوں ہو رہا ہے؟ پھر معیشت کا ستیہ ناش کیوں ہو رہا ہے؟ اگر آپ نے اتنے کوئی بڑی پرفارمنس دی ہے تو قرضہ آپ نے ماضی کی تمام حکومتوں سے ان 3.5 سالوں میں سب سے زیادہ قرضہ آپ نے لیا ہے۔ باقی حکومتوں نے 5 سال میں بھی قرضہ نہیں لیا اتنا جتنا آپ نے 3.5 سال میں لیا۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ بھئی بڑی بڑی پرفارمنس ہے، اور پھر جب روپیہ ڈی ویلیو ہوتا ہے تو جو قرضہ ہوتا ہے عالمی انٹرنیشنل قرضہ، بیرونی قرضہ، تو وہ اس کا روپیہ ڈی ویلیو ہونے کی وجہ سے قرضہ اور بڑھ جاتا ہے۔ یہ قرضہ جو اٹھا رہے ہوتے ہیں وہ الگ ہے، اور روپیہ ڈی ویلیو ہونے سے جو اوپر سے قرضہ چڑھ جاتا ہے وہ الگ ہے۔ تو ان کی صلاحیتیں یہ ہیں، لیکن اب پھر جو گھبراہٹ خان صاحب کی نظر آ رہی ہے وہ قومی اسمبلی کے اجلاس سے نظر آ رہی ہے۔ اپوزیشن نے جیسے ہی تیاری شروع کی ہے تو انہوں نے قومی اسمبلی کا بلائے ہوئے اجلاس جو سمن کیا گیا ہے، طلب کیا گیا ہے صدر مملکت کی جانب سے، جس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، خبر آئی ہے، میڈیا میں رپورٹ ہوئی ہے، وہ بھی اجلاس ملتوی کر دیا خان صاحب نے مشاورت کر کے کہ بھائی جلد بازی نہ کریں، اپوزیشن کہیں اچانک تاریخ عدم اعتمادی نہ لائے، اور پتہ نہیں اتحادی کیا کریں گے۔ خان صاحب کو گھبراہٹ یہ ہے، پتہ نہیں اتحادی کیا کریں گے، پتہ نہیں میرے جو ناراض ممبران ہیں پی ٹی آئی کے وہ کیا کریں گے، نہیں پتہ کہ جہانگیر ترین گروپ کیا کریں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کا غیر جانبدار نظر آ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ۔ ابھی خان صاحب کا کوئی رشیا کا دورہ ہے، وہ مجبوری ہے اسٹیبلشمنٹ کی، ریاست کا معاملہ ہے تو وہ ظاہر ہے وہاں پہ خان صاحب نے جانا ہے، تو اس تک رشیا کے دورے تک، خان صاحب روس کے دورے تک تو خان صاحب کے ساتھ معاملات ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہے، لیکن اس کے بعد پھر پیچھے شاید ہٹ جائے گی۔ تو بہرحال خان صاحب کی پریشانی، گھبراہٹ واضح نظر آ رہی ہے۔ 14 فروری کو قومی اسمبلی کا اجلاس شیڈول تھا۔ ایک پارلیمانی کیلنڈر ہوتا ہے جو پارلیمانی امور کی وزارت بناتی ہے ہر سال، ان کا 11 اگست سے پارلیمانی سال شروع ہوتا ہے موجودہ اسمبلی کا۔ ہر اسمبلی کا جب سے اسمبلی قائم ہوتی ہے پھر وزیر اعظم حلف لیتے ہیں اور کام شروع ہو جاتا ہے، تو پارلیمانی سال کا آغاز ہوتا ہے۔ تو ان کا ہر اسمبلی کا الگ الگ تاریخوں پہ ہوتا ہے، الگ الگ مہینہ ہوتا ہے، تو ان کا 11 اگست سے پارلیمانی سال شروع ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کا 25 جولائی کو 2018 کو انتخابات ہوئے تھے، اور 11 اگست تک یہ پروسیس اسمبلی اور حکومت اور وزیر اعظم کے حلف برداری اور یہ سارے پروسیس ہو چکا تھا۔ تو اسمبلی کا آغاز، پارلیمانی سال کا آغاز 11 اگست سے ہوتا ہے۔ سال میں 130 دن قومی اسمبلی کا اجلاس چلانا ہوتا ہے۔ یہ یعنی قواعد و ضوابط یہ رولز میں ہے، یہ رولز میں مجبوری ہے کہ ہر صورت میں 130 دن پورے کرنے ہوتے ہیں۔ تو ابھی تک حکومت نے 60 دن قومی اسمبلی کا اجلاس چلایا ہے، ابھی 70 دن رہتے ہیں۔ تو اس 70 دن کو پورا کیسے کرنا ہے؟ تو اس کے لیے بابر اعوان صاحب جو ہیں مشیر پارلیمانی امور، انہوں نے وزیر اعظم کو بریفنگ بھی دی ہے، ان کے ساتھ وزیر اعظم نے مشاورت بھی کی ہے پارلیمانی امور کی وزارت کے ساتھ، اور پھر وزیر اعظم نے جو اجلاس بلایا جانا تھا پارلیمانی کیلنڈر کے مطابق 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے کے دن کو قومی اسمبلی کا اجلاس ہونا تھا، لیکن نہیں بلایا گیا اجلاس، اور پھر کہا گیا کہ جی ڈیسائیڈ کیا ہے حکومت نے کہ قومی اسمبلی کا اجلاس 18 فروری کو بلایا جائے گا، یعنی گزشتہ روز، جمعے کا جو گزشتہ روز تھا
18 फरवरी, आज 19 फरवरी है, तो 18 फरवरी को इजलास बुलाया जाएगा, ये कहा गया। फिर 18 फरवरी आने वाली थी तो फिर कहा गया कि जी हुकूमत ने इजलास फिर मौखर कर दिया है, पोस्टपोन कर दिया है। अच्छा, 18 का सिर्फ कहा नहीं गया, 18 का इजलास बुलाया गया था, नोटिफिकेशन आया था मेरे पास, मैंने खबर भी देखी है, पढ़ी है, मैंने फॉरवर्ड भी की है, मैंने अपने चैनल पे भी चलवाई है, सारे चैनल ने ये खबर चलाई है कि सदर ममलिकत ने 18 फरवरी को कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया। लेकिन 18 आने वाली थी तो इजलास मुलतवी कर दिया गया, और उस मुलतवी करने का कोई नोटिफिकेशन भी मेरे पास नहीं आया, कम अज़ कम पता नहीं जारी किया भी या नहीं किया। लेकिन फिर कहा गया जी, अब कहा जा रहा है कि जी 25 फरवरी को कौमी असम्बली का इजलास होगा, यानी 14 का मुलतवी कैंसिल, और फिर 18 को बुलाया, फिर वो कैंसिल, अब 25 को कहा जा रहा है। ये 2 दफ़ा मुलतवी हो गया है, अब तीसरी दफ़ा कौमी असम्बली का इजलास, वो भी तज़ब्ज़ुब का शिकार है हुकूमत के, क्या करना चाहिए, क्योंकि अभी हुकूमत के पास जो खबरें आ रही हैं कि नून लीग के साथ हुकूमत के अपने जो 27 अरकान हैं नून लीग के साथ राब्ते में, 17 अरकान को नून लीग ने टिकट की यकीन दहानी भी करा दी है आइंदा आम इंतखाबात के लिए, और वो टिकट की यकीन दहानी पे फिर वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद में वोट भी दे सकते हैं। अपोजिशन का पता नहीं चल रहा कि कब अपोजिशन ये तहरीक अदम एतमाद लाएगी, ऐसा ना हो कि अचानक ये इजलास बुला लें कौमी असम्बली का और अचानक इसी सेशन में ही अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद जमा करा दे, तो ये भी हुकूमत के लिए एक परेशानी है। इत्तहादी क्या करेंगे, इत्तहादियों का क्या लाया अमल होगा, उसका भी अभी तक कोई हुकूमत को कम अज़ कम कंफर्म नहीं है, यकीन दहानी नहीं है। इत्तहादियों ने कोई हुकूमत को ऐसी यकीन दहानी नहीं कराई। हाँ, अलबत्ता इत्तहादियों ने अपोजिशन जमातों को ज़रूर यकीन दहानी कराई है। इसी तरह जहांगीर तरीन ग्रुप है, वो भी नाराज़ है, उनका क्या लाया अमल होगा, वो क्या करना चाहेंगे, अपोजिशन का साथ देंगे फॉरवर्ड ब्लॉक बना के या हुकूमत का साथ देंगे, उनका भी कंफर्म नहीं है। तो हुकूमत इस वक्त कन्फ्यूजन का शिकार है, हुकूमत इस वक्त घबराहट का शिकार है, खान साहब खुद घबराए हुए हैं। तो ये कौमी असम्बली का इजलास बुलाने से डर जाना, सीधी सी बात है कि कौमी असम्बली का इजलास इसीलिए नहीं बुला रहे हुकूमत, या मुलतवी कर रही है, मुसलसल 2-2 दफ़ा मुलतवी कर रही है कि हुकूमत को ख़तरा है कि पता नहीं क्या होगा। अब वज़ीर आज़म साहब ने हिदायत ये जारी की हैं कि जी कोरम को भी यकीनी बनाया जाए कि कोरम पूरा हो। इनके पास कोरम होता नहीं है, अमूमन नहीं होता। हाँ, उस दिन कोरम होता है जिस दिन कोई इस्टब्लिशमेंट का प्रेशर होता है, कोई ऐसा कानून होता है, बिल होता है, फेटफ का बिल हुआ, FATF का, या फर्ज करे आर्मी चीफ के एक्सटेंशन का बिल हो गया, या मिनी बजट अभी जो मंजूर कराना था IMF के दबाव के तहत कि $1 अरब IMF नहीं तो नहीं देगा अगर मिनी बजट मंजूर नहीं कराया, टैक्सेस नहीं लगाया आवाम पर। तो ये सारी रियासत की इदारों की भी मजबूरी थी, अपोजिशन की भी मजबूरी थी, इवन कि अपोजिशन भी ज़ाहिर है जो रियासती मामलात हैं उसमें तो अपोजिशन भी तावन कर रही होती है, इस्टब्लिशमेंट भी अपोजिशन को कह रही होती है। तो ऐसे बिल मंजूर कराए जाते हैं उन दिनों में कोरम इनके पास पूरा होता है, और फिर हुकूमत अपने जो बिल मंजूर नहीं करा पा रही होती बाकी दिनों में, तो वो भी उसमें उनके साथ शामिल कर देती है। फिर थोक के हिसाब से बिल मंजूर कराए जाते हैं, 20-20, 30-30, 40-40, 50 और 60 भी बिल एजेंडे में शामिल किए गए हैं। 60-70 तक एजेंडे में बिल शामिल किए गए हैं उन दिनों में, जॉइंट सेशन के दिनों में, या बड़ी कोई कानून साजी जब हो रही होती है। नहीं तो बाकी कानून साजी के साथ इनका कोई लेना देना नहीं होता, अवाम के फलाह के साथ इनका कोई लेना देना नहीं होता। तो बहरहाल अभी इनके पास कोरम नहीं होता। वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कोई कोरम पूरा करें जी, यकीनी बनाएं। कोरम कैसे पूरा होगा, मुझे नहीं लग रहा कि इनके पास कोरम पूरा होगा, क्योंकि इत्तेहादियों ने वार्निंग दी है, काफ लीग ने वार्निंग दी है कि हुकूमत अपना सिमत दुरुस्त करे, महंगाई कम करे, अवाम को रिलीफ दे, नहीं तो मुश्किल हालात ऐसे मुश्किल में फंस जाएगी कि फिर उसमें से निकलना मुश्किल होगा। ये काफ लीग ने वार्निंग दी है। वज़ीर आज़म के अपने वज़रा
وزراء میں کرائے موجود ہے، وہ رو رہے ہیں، وہ احتجاج کر رہے ہیں، وزیر اعظم کو خط لکھ رہے ہیں کہ آپ نے مراد سعید کو پہلا نمبر دے دیا۔ شاہ محمود قریشی نے خط لکھ دیا کہ مراد سعید کو کیسے پہلا نمبر دیا ہے، ہمیں 11واں نمبر دیا ہے۔ علی محمد خان وہ سینٹ میں احتجاج کر رہے ہیں کہ بھئی ہمیں تو 12واں کھلاڑی بنا دیا گیا ہے۔ تو وزراء خوش نہیں ہیں وزیر اعظم عمران خان سے مراد سعید کو پہلا نمبر دینے کی وجہ سے اور باقیوں کو پیچھے رکھنے کی وجہ سے۔ تو اب کورم کون پورا کرے گا بھائی؟ وزراء جب خود خوش نہ ہوں، کابینہ کے ممبران خوش نہ ہوں، تو کورم کیسے پورا ہوگا؟ چیف ویپ ہے عامر ڈوگر، ان کو کہا گیا ہے کہ جی کورم کوئی یقینی بنائے کہ کورم پورا ہو اور ہمارے ممبران پورے ہوں۔ ایک تو ناراض ممبران وہ الگ، ناراض وزراء کابینہ کے ممبران وہ الگ، ناراض اتحادی وہ الگ۔ کورم پورا کیسے ہوگا؟ جب کورم پورا نہیں ہوگا تو عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کیسے ناکام بن سکتی ہے؟ اس میں حکومت پریشان ہے اور مسلسل وزیر اعظم جو ہے اپنے ساتھیوں کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں اور وقتاً فوقتاً اس پر مشاورت کی جا رہی ہے، پلاننگ کی جا رہی ہے کہ کیسے اپوزیشن کی اس تحریک عدم اعتماد کو کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔